अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज मारूफ फारूक और इस वीडियो में मैं आपको करवाने जा रही हूँ द सेवियर ऑफ मैनकाइंड का आखिरी पैराग्राफ, जो है पैराग्राफ नंबर 10। इसके हम वर्ड्स मीनिंग्स करेंगे, ट्रांसलेशन करेंगे और इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि इसमें जो लिखा है उसका क्या एग्जैक्टली मतलब है। लेट्स स्टार्ट। ये पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है। Such a thorough transformation of man and society owes to the Rasul sallallahu alaihi wasallam's deep faith in Allah Almighty, to his love for humanity and to the nobility of his character. यानी कि इंसान की और मुआशरे की इस मुकम्मल तब्दीली की वजह है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का जो बहुत गहरा ईमान अल्लाह ताला पर था, उस वजह से, उनकी इंसानियत के लिए मोहब्बत की वजह से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार की अजमत की वजह से था। इसमें कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, उनको हम करते हैं। पहला वर्ड है थरो। थरो का मतलब होता है कंप्लीट, यानी कि पूरे जो मुआशरे में तब्दीली आई, अंदर से बाहर तक पूरी तरह से एक जो ट्रांसफॉर्म हो गया, यानी वो बिल्कुल एक बदल गया, उसको हम कहेंगे थरो, यानी मुकम्मल या कामिल। ट्रांसफॉर्मेशन यानी तब्दीली। थरो का हम मीनिंग लिख लेंगे मुकम्मल, और इसका सिनोनिम हम कर लेंगे कंप्लीट। ट्रांसफॉर्मेशन यानी तब्दीली। और सिनोनिम इसका सिंपली चेंज। अच्छा, यहाँ पर हमारे सेंटेंस में एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है, ओस टू द रसूल डीप फेथ इन अल्लाह ऑलमाइटी। ओ का मतलब होता है किसी के कर्जदार होना, कि मैं, यानी कि ये जो मुआशरा है और जो इंसानियत है, वो हम लोग सब कर्जदार हैं कि ये जो सारी तब्दीली इसमें आई है, एक बेहतरी आई है, वो किस वजह से आई है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान की वजह से, उनकी इंसानियत से मोहब्बत की वजह से और उनके किरदार की अजमत की वजह से। तो ओ का जो हम मीनिंग लिखेंगे वो हम लिखेंगे कर्जदार होना, और सिनोनिम लिखेंगे इन डेट टू। अच्छा, यहाँ पर ये वर्ड है डेट, DEBT। डी इसमें साइलेंट है, आप इसको डेप्थ नहीं पढ़ेंगे, आप इसको सिंपली डेट पढ़ेंगे, ठीक है। अगला इसका सेंटेंस है, इंडीड हिज लाइफ इज अ परफेक्ट मॉडल टू फॉलो। इंडीड का मतलब है सच में, बेहतर इसमें जब आप ट्रांसलेट करेंगे इसको, तो आप बोलेंगे बिलाशुबा। बिलाशुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक कामिल नमूना है पैरवी करने के लिए। परफेक्ट मॉडल का मतलब है कामिल नमूना। परफेक्ट अगेन उसका यही मतलब है कंप्लीट, यूनिक, जिसमें कोई खामी ना हो, जिसमें कोई गलती ना हो। इंडीड को हम लिख देंगे बिलाशुबा। इसके लिए एक बड़ा अच्छा वर्ड है सिनोनिम में, जो कि है सर्टेनली। सर्टेनली अगेन ये मेरा हाउएवर की तरह एक मेरा पसंदीदा लफ्ज है सर्टेनली। सर्टेनली का मतलब है कि श्योरली, जरूर। परफेक्ट, परफेक्ट का क्योंकि हमने ऊपर थरो में मुकम्मल लिख लिया है, तो परफेक्ट के लिए आप कर लें कामिल, कंप्लीट। हाँ, लेकिन परफेक्ट का जो सिनोनिम है उसमें हम कर देंगे यूनिक या फॉल्टलेस। एक और बेहतर लफ्ज है फॉल्टलेस, FAULT, फॉल्ट, एंड LESS, लेस। फॉल्टलेस एक ही वर्ड है। मॉडल, नमूना। मॉडल के लिए हम सिंपली लिख लेंगे एग्जाम्पल। मिसाल भी आप लिख सकते हैं, एक ही बात है। टू फॉलो यानी पैरवी करना।
پیروی کرنا. اور ٹو فالو کے لیے ہم ایک اور ورڈ یوز کر سکتے ہیں ٹو بی انسپائرڈ, کہ ان سے obviously متاثر ہو کے ہی کسی کو فالو کیا جاتا ہے. تو ہم اس کو کر لیں گے ٹو بی انسپائرڈ. یعنی کہ اگر یہ آپ کے پیپر میں آتا ہے تو آپ کا جو سینونیم ہوگا وہ جہاں پر انسپائرڈ لکھا ہوگا آپ کو پتا ہوگا کہ یہ صحیح اس کا آنسر ہے. یہ آپ کے ایم سی کیوز میں آئیں گے سینونیم. یہ ہمارا پیراگراف کا پہلا پارٹ ہے. اس کو آپ کنٹینیو کرتے ہیں. آگے اس میں لکھا ہے In reply to a question about the life of the Rasul sallallahu alaihi wasallam, حضرت عائشہ said, یعنی کہ ایک سوال کے جواب میں جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں تھا, حضرت عائشہ نے کہا His morals and character are an embodiment of the Quran. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق اور کردار قرآن مجید کی ایک جیتی جاگتی مثال ہے, یا اس کو آپ زندہ مثال بھی کہہ سکتے ہیں. اس میں جو ایک ڈیفیکلٹ ورڈ ہے وہ ہے ایمبوڈیمنٹ. مورلز کا ہمیں پتہ ہے کہ اس کا مطلب ہوتا ہے اخلاق, اور کیریکٹر کا ہمیں پتہ ہے کہ اس کا مطلب ہوتا ہے کردار. ایمبوڈیمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک ایگزامپل, ایک آپ کو کانسیپٹ قرآن میں دیا گیا ہے, اس کی ایگزامپل اگر آپ نے دیکھنی ہے تو آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں جو قرآن میں لکھا گیا ہے وہی ایگزیکٹلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. تو یہ ایمبوڈیمنٹ یعنی کہ ایک زندہ مثال کو ہم کہہ سکتے ہیں. ایمبوڈیمنٹ زندہ مثال کر لیں, صرف مثال کر لیں, دونوں ٹھیک ہے. اور سینونیم میں اس کا لکھ رہی ہوں ایگزامپل. ایمبوڈیمنٹ, زندہ مثال اور ایگزامپل. پھر اس میں آخری الفاظ ہیں The final word about the savior of mankind in the Holy Quran is یعنی کہ قرآن مجید میں انسانیت کے محافظ, سیویئر یعنی کہ محافظ, حفاظت کرنے والا, انسانیت کے محافظ کے بارے میں آخری الفاظ ہیں او نبی surely we have sent you as a witness, کہ اے نبی ہم نے تمہیں ایک گواہ بنا کر بھیجا ہے. اس میں شورلی تو آپ ٹرانسلیٹ کریں گے ایز ضرور, ضرور لکھا جا سکتا ہے, دراصل بھی لکھا جا سکتا ہے, دونوں ٹھیک ہے. We have sent you as a witness, ہم نے تمہیں گواہ بنا کر بھیجا ہے, and as a bearer of good news, اور اچھی خبر سنانے والا بنا کر, and as a warner, اور ڈرانے والا بنا کر, and as the one inviting to Allah by his permission, اور وہ شخص بنا کر جو اللہ کی راہ پر لے کر آئے اس کی رضا سے, یعنی اللہ تعالیٰ کی پرمیشن سے, اللہ تعالیٰ کی اجازت سے, اللہ تعالیٰ کی رضا سے, and as a light giving torch, اور روشنی دینے والی مشعل کے طور پر. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں پر وہ کچھ کام دیے گئے تھے, کچھ کیریکٹرسٹکس ان کے تھے, اور وہ کیا تھے کہ وہ وٹنس تھے یعنی گواہ تھے, اچھی خبر سنانے والے انسان تھے, پھر وارنر تھے یعنی ڈرانے والے انسان تھے. ڈرانے کس چیز سے؟ کہ آخرت سے ڈرو, اللہ کی سزا سے ڈرو, اللہ کے قہر سے ڈرو, اللہ کی طرف آ جاؤ. وہی جو ہمارا نیکسٹ ہے کہ اللہ کی طرف بلانے والا بنا کر بھیجا. اور جو پانچویں چیز اس میں کہی گئی ہے وہ ہے مشعل بنا کے بھیجا. مشعل ہوتی ہے ٹارچ جو کہ روشنی دیتی ہے. اس کے آخری الفاظ کے ہم دیکھتے ہیں ورڈز میننگز. پہلا ہمارے پاس آ رہا ہے وٹنس. وٹنس کو ہم سمپلی اردو میں لکھتے ہیں گواہ, اور سینونیم ہم اس کا لکھ سکتے ہیں آبزرور. آبزرور وہ انسان ہوتا ہے جو کوئی چیز ہوتے ہوئے دیکھتا ہے. آبزرو ہوتا ہے غور کرنا. بیرر کا مطلب ہوتا ہے لانے والا, کوئی بھی چیز جو آپ کے لیے لے کر آئے انسان کوئی. اور بیرر کے لیے ہی جو میں سینونیم لکھوں گی وہ ہے میسنجر. MESSENGER, میسنجر. وارنر, وارنر کا مطلب ہے ڈرانے والا.
ये वार्निंग आपको देने वाला कि सुधर जाएं, नेकी के रास्ते पर आ जाएं, डराने वाला। और फिर इसका जो सिनोनिम हम लिखेंगे, रिवीलर भी लिख सकते हैं, एक अच्छा लफ्ज है। रिवीलर से मुराद है एक बात बताने वाला, कोई खबर सुनाने वाला। टॉर्च के लिए हम वर्ड यूज करेंगे मशल। और इसके लिए जो सिनोनिम यूज किया जा सकता है वो है लैम्प। लैम्प चिराग, रोशनी देने वाला चिराग भी आप लिख सकते हैं। प्रॉब्लम ये आपका पूरा चैप्टर था द सेवियर ऑफ मैनकाइंड का। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे ज़रूर पूछें। इसके बाद मैं आपको अगले लेक्चर्स में पूरी एक्सरसाइज करवाऊंगी, जो भी डिफिकल्ट इसमें क्वेश्चंस हैं सारा हम कवर करेंगे इंशाल्लाह। मैं आपसे मिलूंगी अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफ़िज़।